अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। नाज़रीन किराम, इमरान खान के लॉन्ग मार्च को लेकर मुखालिफिन इमरान खान को इल्ज़ाम दे रहे हैं कि इमरान खान के लॉन्ग मार्च से भारत या पाकिस्तान का कोई और दुश्मन फ़ायदा उठा सकता है। बिलखुसूस भारत का नाम लेकर इमरान खान के लॉन्ग मार्च को ख़त्म करने के लिए मुखालिफिन दबाव डाल रहे हैं कि इमरान खान को ये लॉन्ग मार्च ख़त्म कर देना चाहिए। और इस वक्त भारत का मीडिया इमरान खान के लॉन्ग मार्च के हवाले से जो कवरेज कर रहा है, इस कवरेज को लेकर मुखालिफिन इमरान खान को बुरा भला कह रहे हैं कि ये देखो, भारत भी इमरान खान के लॉन्ग मार्च से खुश है। और जो इमरान खान अपने लॉन्ग मार्च के अंदर पाकिस्तान की ISI को, पाकिस्तान की फ़ौज या एस्टेब्लिशमेंट को मुखातब करके जो कुछ कह रहे हैं, इस पर भारत खुश है कि ये देखो, पाकिस्तान ने अब पाकिस्तान के अंदर से ही जो हमारा दुश्मन है, जो भारत अब जिसको अपना दुश्मन मानता है, यानी पाकिस्तान की फ़ौज है ISI को, उसको अंदर से ही लोगों की जानिब से बुरा भला कहा जा रहा है। तो हमें पाकिस्तान से लड़ने की क्या ज़रूरत है, जबकि पाकिस्तान के अंदर ख़ुद इमरान खान वो ISI या फ़ौज को ब्लेम कर रहे हैं। तो ये ताने मुखालिफिन की जानिब से इमरान खान को दिए जा रहे हैं। नाज़रीन किराम, इमरान खान ने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को या पाकिस्तान की ISI को या पाकिस्तान की फ़ौज को कभी भी उस तरह से क्रिटिसाइज़ नहीं किया है जिस तरह से नवाज़ शरीफ, मरीम नवाज़ या फिर शहबाज शरीफ जैसे लोग या उनकी जमात के लोग करते रहे हैं। इमरान खान ने अगर अपने जलसे के अंदर या अपने लॉन्ग मार्च के अंदर ISI को या फिर पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट को मुखातब किया है, तो उसकी वजह ये थी कि जो DGISI हैं और DGISPR हैं, इन्होंने मुश्तरका जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके बाद इमरान खान ने इनको मुखातब करके इनको जवाब दिए है। आज इस हवाले से नाज़रीन किराम, इमरान खान ने भारत पर बिजलियां गिराते हुए कहा है कि भारत कान खोल कर सुन लो, ये फ़ौज भी हमारी है, ये ISI भी हमारी है, और कभी भी गलत फहमी में मत रहना। अगर तुमने कोई भी हरकत की तो हम अपनी फ़ौज और अपने इदारों और अपनी एजेंसी के साथ खड़े हुए हैं। कभी भी इस गलत फहमी में मत रहना कि कहीं हमारी जो आपस की जो हमारी तनकीद है या आपस की कोई मामलात हैं, उनकी वजह से तुम फ़ायदा उठाओ। नाज़रीन किराम, इस हवाले से ये भी बताया जा रहा है कि ख़ुद भारत के अंदर से ये बातें सामने आती रही हैं कि पाकिस्तान के अंदर अगर भारत को किसी से ख़तरा है तो वो नवाज़ शरीफ या शहबाज शरीफ नहीं है, क्योंकि नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ जैसे लोग ऐसे हैं जो ढेर होना जानते हैं, जिनको पता है कि लेटना कैसे है, जिनको ये पता है बूट कैसे चाटने हैं, जिनको ये पता है कि मफाहमत या दूसरे लफ्ज़ों में सौदे कैसे करने हैं। तो माजी के अंदर ये लोग पहले सौदे करते रहे हैं और जो कुछ भारत के अंदर इनके हवाले से रिपोर्ट होता रहा या हो रहा है वो सबके सामने है। इमरान खान एक ऐसा शख्स है जो ना तो भारत के सामने सरेंडर हो सकता है, ना ही भारत के सामने कोई मफाहमत या सौदा कर सकता है। वो तो पाकिस्तान के अंदर नहीं सौदा करने के लिए तैयार हुआ। आपने देख ही लिया 6 महीनों में क्या हुआ। अगर इमरान खान कोई सौदा करना चाहते, अगर इमरान खान कोई समझौता करना चाहते, तो इमरान खान की आज हुकूमत होती, उनकी हुकूमत ना गिरती। लेकिन उन्होंने सौदेबाजी नहीं की। उन्होंने कहा कि मैं डील नहीं करूँगा, समझौते नहीं करूंगा, उसूलों पर खड़ा रहूंगा, चाहे जो मर्जी मुझे कुर्बानी देना पड़े। चुनांचे उसने अपनी वजारत उस्मा छोड़ दी और उसूलों की खातिर वो बाहर चला गया और उसने हुकूमत छोड़ दी। और जो रजीम चेंज ऑपरेशन के ज़रिए से जो लोगों ने इक़्तिदार हासिल किए हैं, वो चोर डाकू पाकिस्तान पर मुसल्लत हो गए। तो ऐसा शख्स जो अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर बात करे, जिसने अमेरिका को कहा एब्सोल्युटली नॉट, हम आपको फ़ौजी अड्डे नहीं देंगे। अगर वो अमेरिका के साथ सुलह करता, फ़ौजी अड्डे दे देता, तो अमेरिका इमरान खान को आने वाले 10 सालों तक भी अपना हुक्मरान कबूल कर लेता पाकिस्तान का। तो इमरान खान तो झुकने वाला नहीं है। तो ऐसा शख्स यकीनन भारत के लिए ख़तरा है। ना ये कि शहबाज शरीफ जैसे लोग जो आज इमरान खान को ताने दे रहे हैं कि तुम्हारी वजह से पाकिस्तान का दुश्मन भी खुश हो रहा है। आज इमरान खान ने वाज़े कर दिया है कि ये फ़ौज हमारी है, ये ISI हमारी है और ये हमारे इदारे हैं, हम इनके ख़िलाफ़ नहीं हैं। हमारी सिर्फ़ और सिर्फ जो तनकीद है वो भी सिर्फ उन कामों पर है जो काम ठीक होने चाहिए। गलत चीज़ों पर हम तनकीद करते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि हम अपने पूरे इदारों के ख़िलाफ़ हैं। तो ये नाज़रीन किराम, इमरान खान ने एक लॉन्ग मार्च से ये पैगाम दिया है। दूसरी नाज़रीन किराम, जो एक और अफसोसनाक खबर सामने आ रही है कि पाकिस्तान के अंदर सहाफ़त अब जुर्म बनता जा रहा है। और इस वक्त पाकिस्तान में सहाफ़त एक ऐसा जुर्म बन चुका है कि जिसकी वजह से लोगों को अपनी ज़िंदगियां भी कुर्बान करना पड़ती हैं। चुनांचे अरशद शरीफ की शहादत आप जानते हैं कि किस तरह से उन्हें पाकिस्तान से
باہر جانا پڑا، ان پر کتنا پریشر تھا، کتنی تھریٹس تھیں، کتنی دھمکیاں تھیں، پھر کینیا کے اندر انہیں بہیمانہ انداز میں شہید کر دیا گیا۔ اب ان کی شہادت کے حوالے سے اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں کی جو میڈیا ہے، وہاں کا جو سوشل میڈیا ہے، اس پر یہ چیزیں سامنے آئی ہیں کہ ارشد شریف کی شہادت ایک مکمل ٹارگٹ کلنگ تھی، جیسا کہ عمران خان نے بھی کہا ہے، اور ان کو جان بوجھ کر شہید کیا گیا ہے۔ اب وہ جو تحقیقاتی ٹیم وہاں گئی ہے، اس نے جا کر جو انٹرویوز وغیرہ کیے ہیں، ان کے اندر یہ بات ایک سامنے آئی ہے کہ میزبان تھے وقار احمد وہاں پر، جن کے پاس ارشد شریف ٹھہرے ہوئے تھے۔ ان کے حوالے سے یہ بیان ریکارڈ ہوا ہے کہ ارشد شریف انہوں نے کہا ہے کہ ارشد شریف میرے گیسٹ ہاؤس پر 2 ماہ سے رہ رہے تھے، کسی دوست نے ان کی میزبانی کا کہا، واقعے کے روز ہم نے اکٹھے کھانا کھایا، جس کے بعد ارشد شریف میرے بھائی خرم کے ساتھ گاڑی میں نکلے، آدھے گھنٹے بعد فائرنگ کی اطلاع آئی۔ یہ بات میزبان وقار احمد نے تحقیقاتی ٹیم کو بیان ریکارڈ کراتے ہوئے بتائی ہے۔ اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو ارشد شریف کی شہادت ہے، اس حوالے سے لوگوں کا تو یہی ماننا ہے کہ اس حوالے سے جو تحقیقات ہیں وہ ان کا کوئی نتیجہ نہیں سامنے آئے گا، جیسا کہ بے نظیر کے قتل کی تحقیقات کا، یا پھر لیاقت علی خان، یا اس کے علاوہ کتنے بڑے بڑے لوگ پاکستان کے اندر شہید ہوئے، کوئی واضح طور پر تحقیقات نہیں ہوئی ہیں۔ لیکن بہرحال ارشد شریف کو پاکستان میں تھریٹس تھے، پریشر تھا، جس کی وجہ سے وہ ملک چھوڑ کر گئے ہیں۔ اب یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ عمران ریاض جو پاکستان کے مشہور صحافی بھی ہیں، اینکر بھی ہیں، اور وہ چونکہ رجیم چینج آپریشن کے سب سے بڑے ناقد بھی ہیں اور عمران خان کے نظریے اور نیریٹو کے سب سے بڑے حامی ہیں، تو ان کو بھی تھریٹ تھے۔ انہوں نے خود اپنے ویلاگ کے اندر بتایا تھا، تو بتایا جاتا ہے کہ اب ان کو بھی پاکستان چھوڑنا پڑا ہے اور وہ شاید پاکستان سے کہیں اور منتقل ہو گئے ہیں۔ ان کے ساتھ ساتھ ایک اور مشہور صحافی ہیں ڈاکٹر معید پیرزادہ، جو بڑے پڑھے لکھے اور ماہر صحافی ہیں، بڑا پرانا تجربہ رکھتے ہیں۔ ان کے بارے میں بھی اطلاعات ہیں کہ وہ بھی پریشر اور تھریٹس اور حالات کو دیکھتے ہوئے ملک چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ ایک اور صحافی ہیں ارشاد بھٹی، بڑے معروف تجزیہ کار ہیں اور ان کے تجزیے پاکستان کی اندر صحافت میں بڑے پاپولر ہیں، بڑے مشہور ہیں۔ ان کو بھی بتایا جاتا ہے کہ ملک چھوڑنا پڑا ہے۔ تو یوں ناظرین کرام، پاکستان سے جو بڑے بڑے صحافی ہیں وہ ایک کے بعد ایک کر کے ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں، جو کہ افسوسناک بات ہے اور جو اس بات کی علامت ہے کہ پاکستان کے اندر صحافت واقعی ایک جرم بنتا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ پاکستان دنیا کا تیسرا خطرناک ملک ہے صحافت کے لحاظ سے، اور پاکستان میں پچھلے کئی سالوں میں سب سے زیادہ یعنی 140 کے قریب صحافی بتایا جاتا ہے کہ شہید ہوئے ہیں، قتل کیے گئے ہیں۔ اور پھر آپ جانتے ہیں آزادی اظہار رائے کا یہ حال ہے کہ ٹی وی چینلز پر پابندیاں ہیں کہ وہ عمران خان کے لانگ مارچ کو نہ دکھائیں، 6 مہینوں سے پابندیاں ہیں کہ وہ عمران خان کے انٹرویوز نہ کریں، اور پھر صحافت کے حوالے سے مافیاز کا راج ہے کہ پیسے دیے جاتے ہیں اور پیسے دے کر پیڈ کنٹینٹ چلایا جاتا ہے۔ اور شہباز شریف نے تو آتے ہی پاکستان کے اندر جو خزانے ہیں وہ درباری صحافیوں پر لٹانا شروع کیے، دلال صحافیوں پر لٹانا شروع کیے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اربوں روپے کے اشتہارات شہباز شریف نے چھپوائے کہ وہ ترکی جا رہے ہیں، ترکی کا دورہ کرنے جا رہے ہیں، اس پر صحافیوں کو پیسے دے کر انہوں نے اشتہارات چھپوائے۔ ظاہر سی بات ہے جب وہ صحافیوں کو کھلاتے پلاتے ہیں، ان کو کچھ نہ کچھ دیتے ہیں، تو وہ پھر ان کو سپورٹ بھی کرتے ہیں، وہ پھر سچ کو سچ نہیں کہتے ہیں، جھوٹ کو وہ سچ کہتے رہتے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے پاکستان کے اندر صحافت کی۔ اسی وجہ سے عمران خان کہتے ہیں کہ پاکستان مافیاز کے انڈر میں ہے، اس کو آزاد کروانا ہے، اس کے لیے قربانی دینا پڑے گی۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے فالو کر لیں، اور اسی طرح سے ہمارا فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی، اسے بھی لائک کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔